वज़ीर-ए-आज़म मियां शहबाज शरीफ और बिलावल भुट्टो जरदारी के दरमियान हंगामी मुलाकात हुई है। और इस्लामाबाद की ताज़ा तरीन सूरत हाल क्या है? अली अमीन गंडापुर ने ऐलान किया है कि वो हर हाल में जलसा में शिरकत करेंगे। अब आगे होने क्या वाला है? और दूसरी जानिब अगर हम हुकूमत की बात करें तो हुकूमत तो लड़खड़ाती हुई दिखाई देती है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए बहुत बड़ा दिन है आज, और वो इस तरह से है कि इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को बिल आखिर बतौर सियासी जमात एक्सेप्ट कर लिया। इसमें कुछ सुकम रखा है इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने। वो सुकम क्यों रखा गया है और इसका मुस्तकबिल में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को क्या नुकसान होगा, इस पे हम डिस्कशन करेंगे आज के प्रोग्राम में। सबसे पहले एक हंगामी मुलाकात हो रही है वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ और बिलावल भुट्टो जरदारी के दरमियान। मैंने आपको बताया था कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून, इनके दरमियान एक सर्द जंग जो कि अंडर द टेबल कंटिन्यू है और वो आहिस्ता आहिस्ता शदीद होती जा रही है। इसमें काफ़ी सारी चीज़ें मैटर करती हैं। एक तो आपको मैं ये हर लम्हा खबर देता रहता हूँ कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की बड़े तहफ़्फ़ुज़ात है पंजाब को लेके, क्योंकि उनको ये कहा गया था, उनको लॉलीपॉप दिया गया था कि पंजाब में हम आपको सपोर्ट करेंगे और मरकज़ में आप हमें सपोर्ट करें, लेकिन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को उस तरह से पंजाब में सपोर्ट नहीं किया गया। फिर उसके बाद मरीम नवाज़ साहिबा और वज़ीर आला सिंध मुराद अली शाह, इनके दरमियान भी एक सर्द जंग और जुमलों का तबादला हुआ। अब इसके बाद जो सबसे अहम बात है वो है इस्लामाबाद की ये पल पल बदलती हुई सूरत हाल है, और इस सूरत हाल के मद्देनज़र एक हंगामी मुलाकात हुई है। क्या मुलाकात में कोई आइंदा का लाहे अमल या फिर जो फ्यूचर में इलेक्शंस होने वाले हैं उसको डिस्कस किया जाएगा, या फिर ये अभी के लिए कोई डिफेंसिव मेजर्स अपनाए जाएंगे, इस पे हम बात कर लेते हैं। लेकिन सबसे पहले मैं आपको एक बड़ी खुशखबरी दे दूं, और वो ये है कि बिल आखिर इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को बतौर सियासी जमात अपनी जो उन्होंने अभी लिस्ट जारी की उसमें उन्होंने एक्सेप्ट कर लिया पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को। लेकिन एक उसमें चीज़ रखी गई है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सदर और चेयरमैन का कोई नाम नहीं है, ये बेनामी एक सियासी जमात होगी। अब जाहिर सी बात है, अगर फॉर एग्ज़ाम्पल वो सदर और चेयरमैन के नाम को एक्सेप्ट करते तो फिर आपको वो जो इंटर पार्टी इलेक्शंस थे उसको एक्सेप्ट करना पड़ेगा। लेकिन दूसरी जानिब पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून, जमात इस्लामी और दूसरी तमाम सियासी जमातों के जो इंटर पार्टी इलेक्शंस थे उनको एक्सेप्ट कर लिया गया। एक बड़ी खबर वो ये है कि मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब भी पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के बिला मुकाबला सदर मुंतखब हुए थे। ये वही एतराज़ है जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बैरिस्टर गौहर पे लगाया गया था कि जी आपके तो मुकाबले में कोई बंदा नहीं था। तो ये अवाम की रहनुमाई के लिए ये मैं बात आपको बता रहा हूं कि मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब को बिला मुकाबला सदर एक्सेप्ट कर लिया गया है, जबकि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के इंट्रा पार्टी इलेक्शंस को अभी तक इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान की तरफ से एक्सेप्ट नहीं किया गया। अब जाहिर सी बात है, अगर इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के इंट्रा पार्टी इलेक्शंस को तस्लीम करती है तो इट मींस दैट कि ये एक और बड़ी शिकस्त होगी पाकिस्तान इलेक्शन कमीशन के लिए। और फिर जाहिर सी बात है, जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तरफ से आवाज़ें उठ रही हैं जी इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ये धांधली कर रहा है, और इलेक्शंस में भी धांधली हुई और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के खिलाफ जो मुतअस्सिबाना रवैया रखा जा रहा है उसके ऊपर भी काफ़ी वावेला खड़ा किया गया, एहतजाज किया गया पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से, जिसे इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने टोटली डिनाई कर दिया था, रिजेक्ट कर दिया था। लेकिन अब वक्ती तौर पे ये एक बड़ा रिलीफ है। अब हो क्या गया है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ बाकायदा बतौर एक सियासी जमात के इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के वो जो चार्ट है, जो लिस्ट है, उसमें वो शामिल कर ली गई है। और जाहिर सी बात है, कहने वाले ये कह रहे हैं कि इमरान खान की मौजूदगी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की एग्जिस्टेंस के लिए एक बहुत बड़ा सबूत है। कोशिश तो की जाती रही है कि किसी न किसी तरह से हीले बहाने से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को दीवार से लगाया जाए, लेकिन वो लगाने वाले खुद ब खुद दीवार के साथ लग गए हैं। और आज इमरान खान सीना चौड़ा करके ये कह रहा है कि आप जनरल फैज़ हमीद का भी ओपन कोर्ट ट्रायल करें, मेरा भी ओपन कोर्ट ट्रायल करें। और एक मरतबा फिर दोबारा इमरान खान की तरफ से ये कहा गया कि एक मुंतखब वज़ीर आज़म को मिलिट्री कोर्ट में ले जाने का फैसला ये इंतहाई गलत होगा। नाज़रीन, एक सीनियर सहाफ़ी ने अपने ताज़ा तरीन बयान में ये कहा कि जनरल फैज़ हमीद साहब का मिलिट्री कोर्ट ट्रायल करके हमने ये साबित कर दिया कि पाकिस्तान की जो सबसे बड़ी इंटेलिजेंस एजेंसी है, जिसको हम दुनिया की सबसे बड़ी इंटेलिजेंस एजेंसी मानते हैं, कि उसका चीफ वो इल्लीगल और गैर कानूनी कामों में मुलव्विस रहा है। इट मीन्स दैट कि हमने अपनी जो एजेंसी है उसके ऊपर खुद ब खुद ही एक तनकीद का लोगों को मौका दे दिया है। मैं आपको थोड़ा सा क्लियर कर दूं, मैं पहले भी इन चीज़ों के बारे में हम लोग बड़े क्लियर हैं कि पाकिस्तान की ISI वो दुनिया की बेहतरीन एजेंसीज़ में से एक एजेंसी है और वो बेहतरीन काम कर रहे हैं। अनडाउटेडली मैंने पहले भी कहा कि अगर फ़र्द वाहिद किसी भी इदारे में
کوئی غلط کام کرتا ہے تو یہ اس کا ذاتی فیل ہوتا ہے، یہ ادارے کا فیل نہیں ہوتا، اور ادارے وہ فرد واحد پہ بیس نہیں کرتے۔ اگر ایک ایجنسی کی ISI کی پاکستان کے لیے سال ہر سال کی سروسز ہیں، اگر ہم جیوگرافیکلی دیکھیں چیزوں کو، بھارت ہمارا دشمن ہے اور 1947 سے لے کے ابھی تک وہ ہمارے خلاف سازشیں کرتا آ رہا ہے، لیکن ہم نے الحمدللہ ہر محاذ پہ ہماری ISI نے ملک اور قوم کی حفاظت کے لیے اور بہترین اس ملک کو پروٹیکشن دینے کے لیے کام کیا ہے، اس کو ڈینائی نہیں کیا جا سکتا۔ جو لاپتہ افراد کا معاملہ ہے وہ بھی شدت اختیار کر گیا ہے۔ جسٹس گل حسن اورنگ زیب کے جو ریمارکس آ رہے ہیں کل کے، وہ بڑے خطرناک ہیں، اور لگتا تو یہی ہے کہ اب جو فیوچر میں اگر کوئی بھی حکومتی ادارہ یا پھر پنجاب پولیس FIA وغیرہ وہ پاکستان تحریک انصاف کے کارکنان پہ اگر کوئی کارروائی کرتی ہے، کوئی کریک ڈاؤن کرتی ہے، تو اب وہ اتنی مؤثر نہیں ہوگی اور اس کو کوئی لیگل پروٹیکشن نہیں ملے گی۔ جسٹس گل حسن اورنگ زیب نے کہا کہ میں روزانہ کی بنیاد پہ کیسز سن رہا ہوں، اور لواحقین کی جب میں ان کی کہانیاں سنتا ہوں تو میرا دل بھی خون کے آنسر ہوتا ہے کہ یار یہ پاکستان میں کیا ہو رہا ہے۔ اگر کسی بندے نے کوئی انلیگل کام کیا ہے تو اس کو اس کی گرفتاری ڈالی جائے اور اس کو عدالتوں کے سامنے پیش کیا جانا چاہیے۔ تو ناظرین، یہ ہے تازہ ترین صورتحال۔ اب ہم آ جاتے ہیں جو آج کا سب سے بڑا ٹاپک آف دا ڈے ہے، وہ ہے اسلام آباد جلسہ۔ میں آپ کو پچھلے پروگرام میں بھی بتا چکا ہوں اور اب بھی بتا رہا ہوں، حکومت کے ہاتھ پاؤں پھولے ہوئے ہیں، حکومت کی ٹانگیں کانپ رہی ہیں، اور جس طرح سے پاکستان پیپلز پارٹی کے ساتھ ایک ناراضگی، پھر اس کے بعد جماعت اسلامی کی دوبارہ دھمکی، اور اب سب سے بڑی خبر وہ یہ ہے کہ علی امین گنڈا پور نے یہ کہا ہے کہ ہم KP سے ہر حال میں اسلام آباد میں داخل ہوں گے، چاہے اس کے لیے ہمیں کتنی مرضی رکاوٹیں وہ عبور کرنا پڑیں۔ دوسری جانب سے پنجاب سے بھی کافی متحرک کارکنان ہیں، اور ایک اطلاع کے مطابق میں آپ کو اطلاع دے رہا ہوں جو کہ ہمارے سورسز نے ہمیں دی ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کے اس مرتبہ جو پنجاب کے MPA اور MNAs ہیں ان کو ایک ٹاسک دیا گیا ہے، اور وہ عمران خان کی جانب سے دیا گیا، اور عمران خان نے کچھ لوگوں کی یہ رسپانسبلٹی بھی لگائی ہے، ڈیوٹی بھی لگائی ہے کہ آپ نے مجھے بتانا ہے کہ کون سا بندہ وہ کتنے لوگوں کے ساتھ جلسے میں شامل ہوا ہے۔ تو یہ ایک اب خود عمران خان چونکہ اس جلسے کو دیکھ رہے ہیں، اور کل کے جلسے کا جو آگے اینڈ پروڈکٹ نکلنے والی ہے وہ فروٹفل نکلنے والی ہے۔ یہ میں آپ کو بیفور ٹائم اطلاع دے رہا ہوں کہ اب جو تحریک اٹھی ہے حکومت کے لیے اس کو کنٹرول کرنا انتہائی مشکل اور ناممکن ہے۔ ناظرین، آپ کو ایک بات اور بھی پروگرام کے اختتام پہ، وقت ختم ہو گیا ہے، کہ حکومت سارے کا سارا ملبہ جس طرح سے اداروں پہ ڈال رہی ہے تو ادارے اس کے لیے اتنے رسپانسیبل نہیں ہیں۔ میں پہلے بھی آپ کو بتا چکا ہوں کہ پاکستان کے ادارے انتہائی پروفیشنل ادارے ہیں، اور عمران خان نے کہا کہ یہ فوج میری ہے اور یہ میری عوام پہ کبھی بھی گولی نہیں چلائے گی۔ وقتی طور پہ جو اسلام آباد کا ریڈ زون ہے اس کو کنٹینر لگا کے بند کر دیا گیا ہے، اور کہا جا رہا ہے کہ کل جو صورتحال ہوگی وہ اور طرح کی ہوگی۔ اب کل تازہ ترین صورتحال کیا ہوگی ہم آپ کو بتائیں گے، لمحہ با لمحہ آپ کو باخبر رکھیں گے۔ کوئی بھی میڈیا چینل اگر آپ کو پاکستان تحریک انصاف کا جلسہ نہیں دکھا رہا تو آپ ہمارا چینل سبسکرائب کریں، اور ہمارے سوشل میڈیا ایپس، فیس بک پہ پیج ہے ہمارا نظائر نیوز ڈیجیٹل کے نام سے، اس کے علاوہ زاہد عباس نقوی آفیشیل یوٹیوب پہ ہے، آپ ہمیں سبسکرائب کریں، فالو کریں، ہم آپ کو انشاءاللہ ساری اپڈیٹس دیں گے۔ اللہ اس ملک کا حامی و ناصر ہو۔ اللہ حافظ۔